वेलकम बैक व्यूवर्स। तो ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि किस तरह हम वक्त को गनीमत जान सकते हैं, किस तरह हम मुकर्रर वक्त पर अगर वक्त को गनीमत जानते हुए फैसला करें तो हम बड़े से बड़े नुकसान को टाल सकते हैं, हम बड़े से बड़ी चीज़ों को होने से रोक सकते हैं। किस तरह नैनवा के लोगों ने 3 दिन जब रोज़ा रखा, दुआ की, खुदा के हजूर गिर गए, उन्होंने टाट ओढ़ा, उन्होंने आजिज़ी के साथ खुदावंद से दरख्वास्त की, दुआएं की कि उनके इलाके को, उनके घर को बख्श दिया जाए। तो मेरे अजीज़ों, खुदावंद को उनकी ये इंकसारी पसंद आई क्योंकि उन्होंने खुदावंद को अपना वक्त दिया था। मेरे अजीजों, आज के दौर में किसी को अपना वक्त देना सबसे कीमती तोहफा है क्योंकि ये वक्त बड़ा अनमोल है। जब ये वक्त आप किसी पर सर्फ करते हैं तो इस वक्त का नेमुल बदल कोई भी और चीज़ नहीं होती, क्योंकि वक्त एक मर्तबा आप किसी को दे देते हैं तो वो वक्त वापस नहीं आता, वो वक्त को आप पलट नहीं सकते, वो वक्त फ्रीज हो जाता है, वो मेमोरीज जो है वो स्टोर हो जाती हैं लोगों के दिलों में। इसलिए बजाय लोगों को आप महंगे महंगे तोहफे दें या उन पर पैसा लगाएं या उनको जो है वो आप जो है दुनिया की ऐशो इशरत जो है वो उनके लिए करें, बेहतर है कि आप उनको अपना वक्त दें, आप उनको प्यार के मीठे बोल दें, आप उनको वो चीज़ें दें जो खुदावन ने आपके दिल में मोहब्बत के लिए पैदा की हैं, क्योंकि खुदावन ने हम सबको मोहब्बत के लिए बनाया है। हम मोहब्बत से वक्त को गनीमत जानते हुए जब फैसला करते हैं तो फिर खुदावन हमारी तमाम दुआओं को सुनता भी है और अपने उन फैसलों को जो खुदावन ने हमारे हक पे किए होते हैं, हम अपने उन मुकद्दर के लिखों को भी दुआ के ज़रिए और वक्त के ज़रिए तब्दील कर सकते हैं। मेरे अजीज़ों, आइए आप अपने टॉपिक को हम मज़ीद आगे बढ़ाएंगे और सिस्टर उषा से जानेंगे उनकी ज़िंदगी की गवाही कि उनकी ज़िंदगी में खुदा ने क्या बड़े बड़े काम किए हैं। तो सिस्टर उषा, हमें अपनी ज़िंदगी के बारे में बताएं कि खुदा ने आपकी ज़िंदगी में क्या काम किए। मैं खुदावंद का निहायत ही दिल की गहराइयों से शुक्र अदा करती हूँ कि खुदावंद ने सबसे पहले कि मुझे अपने लिए चुन लिया। बिल्कुल, प्रेज़ लॉर्ड। मैं बिल्कुल ही मैंने कभी स्कूल को फेस ही नहीं किया, कभी देखा ही नहीं कि स्कूल कैसा होता है। और मेरी शादी हुई, शादी के बाद 12 साल बाद, शादी के 12 साल बाद खुदा ने मुझे चुना। जब खुदा ने मुझे चुना तो मुझे कुछ नहीं पता था कि मैं क्या करूँगी या कैसे होगा, क्योंकि मैं तो नावाकिफ़ थी खुदा के कलाम से, क्योंकि खुदा का कलाम सामने होता था लेकिन मैं पढ़ती नहीं थी। और जब खुदा ने मुझे चुना तो जिनके वसीला से खुदा ने मुझे चुना, उन्होंने सबसे पहले मुझे बाइबल पर ध्यान देना सिखाया। तो यशवा की किताब में पहले ही बाब में लिखा है कि इस नबूवत की किताब को पढ़ने वाला किन किन बरकतों से भर जाता है। बिल्कुल, तो बिल्कुल। जब मैंने बाइबल पढ़ना शुरू की तो मेरी ज़िंदगी बिल्कुल चेंज हो गई। मैं किसी के सामने बात नहीं कर सकती थी, मुझे किसी के साथ बात करनी आती नहीं थी, लेकिन जब खुदा के साथ मेरी वाक़फ़ियत हुई तो सबसे पहले मुझे दलेरी मिली। और वो दलेरी मेरे लिए इस कदर कामयाबी का बायस बनी कि मेरी ज़िंदगी में मेरे हस्बैंड जिनके साथ मेरी शादी हुई वो बिल्कुल मुख्तलिफ थे मुझसे। वो ऐसे थे कि जैसे उन्हें अपने कलाम का, अपने मज़हब का पता ही नहीं था, यानी वो सिर्फ़ नाम के मसीही थे वरना कोई काम भी उनमें मसीहियों वाला नहीं था। तो मेरी ज़िंदगी में बहुत बड़ा मौजज़ा खुदा ने ये किया कि मेरे शोहर बदल गए। प्रेज़ लॉर्ड। आज वो मुकम्मल तौर पर मसीही हैं। वो शादी के 12 साल बाद वो बैप्टाइज़ हुए, उन्होंने मसीह को कबूल किया, उन्होंने अपनी अगली ज़िंदगी जो है वो मसीह के साथ गुजारी है और तब से लेकर अब तक वो वफ़ादारी, फर्मा बरदारी और ताबेदारी के साथ मसीह के साथ चल रहे हैं। और ये मेरे लिए बहुत बड़ा मौजज़ा है, क्योंकि हमारी शादी 7वें साल में टूटने वाली थी, लेकिन मसीह यीशु फरमाते हैं कि जिसे मैंने जोड़ा है उसे कोई जुदा ना करे। तो जो बिल्कुल मुझसे मुख्तलिफ थे वो बिल्कुल मेरे हम ख्याल हो गए। और शादी के बाद मैंने सेमिनरी की, मतलब मेरे हस्बैंड ने मेरा साथ दिया
تو میں سیمنری کر سکی، ورنہ میں کچھ نہیں کر سکتی. Praise the Lord. تو میرے ہسبینڈ جو پہلے بالکل مسیح سے خالی تھے، جب مسیح یسوع ان میں آئے تو انہوں نے نہ صرف ان کی زندگی بدلی، مجھے اس لائق کیا کہ میں خدا کی خادمہ بن سکوں. اور مجھے اچھے استاد ملے. میرے استاد جی محترم جی خلیل کیسر گل ہیں. انہوں نے مجھے اچھا گائیڈ کیا. حالانکہ میں ان پڑھ تھی، پھر بھی انہوں نے مجھے بڑے اچھے سے بچوں کی طرح سکھایا، سمجھایا اور اس لائق کیا کہ میں خدا کے کلام کو عورتوں کو پہنچا سکوں. تو خدا مجھ سے کام لیتا ہے اور یہ میرے لیے بہت بڑی گواہی ہے. بالکل. آپ کی یہ گواہی سن کر میں ہماری دیکھنے والی بہت سی خواتین کو یہ پیغام دینا چاہوں گی کہ میری پیاری پیاری بہنوں جو اپنے گھروں میں ہیں، جو یہ سوچتی ہیں کہ وہ زندگی میں کچھ نہیں کر پائیں گی، اپنے آپ کو خداوند خدا کے حضور رکھیں. خداوند خدا نے آپ کی زندگی کے لیے بہت ہی خوبصورت پلانز بنا رکھے ہیں. اپنے آپ کو مکمل طور پر خداوند کے حضور سرنڈر کر دیں. خداوند آپ کی زندگی کو معجزات سے بھر دے گا. خداوند خدا آپ کی زندگی کو پھر سے نیا کر دے گا. میرے عزیزوں، کلام مقدس ایک ایسی طاقت ہے جو زندگیوں کو بدل دیتی ہے، جو زندگیوں کو منور کر دیتی ہے، جو اندھیرے گھر میں روشنی لے آتی ہے. میرے عزیزوں، اپنے دل کے اندھیرے گھر کو کلام مقدس کی روشنی سے روشن کریں. اور میرے عزیزوں، جب ایک مرتبہ آپ کے دل میں کلام کا یہ دیا جل جائے گا تو پھر آپ بہت سے لوگوں کو روشنی دینے کا وسیلہ بن جائیں گے. میرے عزیزوں، آج کی یہ گواہی جو سسٹر اوشا نے ہم سے شیئر کی ہے، بہت سی بہنوں کی زندگیوں کو تبدیل کرنے کا باعث بنے گی. بہت سی ایسی بہنیں مجھے دیکھ رہی ہیں جنہیں پڑھنے میں لکھنے میں ڈیفیکلٹی ہوتی ہے، جو پڑھی لکھی نہیں ہیں، لیکن خداوند خدا کوئی سٹینڈرڈ نہیں بناتا کہ جو ڈگری ہولڈرز ہیں صرف وہی خداوند کے کلام کو پڑھیں اور دوسروں تک پہنچائیں. خداوند خدا نے جب اپنے شاگردوں کو بھی چنا تھا تو تب بھی کوئی سٹینڈرڈز نہیں بنائے تھے کہ کس نے تعلیم یافتہ کون سب سے زیادہ ہے، کس نے اپنی ڈگری مکمل کی ہوئی ہے، کون سب سے زیادہ پڑھا لکھا ہے. خداوند خدا دلوں کو دیکھتا ہے، اور جب ہم اپنا دل خداوند کو دے دیتے ہیں تو پھر خداوند خدا اس دل کو پاک روح کی طاقت سے بھر دیتا ہے. اور پاک روح کی طاقت ہمیں خود الفاظ مہیا کرتی ہے، ہمیں خود بولنا سکھاتی ہے. پاک روح ہماری خود شفاعت کرتا ہے. وہ ہمیں بولنے کا ہنر دیتا ہے، وہ ہمیں بات کرنے کا ہنر دیتا ہے، وہ زمانے میں کھڑے رہنے کی طاقت دیتا ہے. میرے عزیزوں، پاک روح کی طاقت کو اپنے لیے مانگیں اور خداوند خدا سے بات چیت کریں، کنورسیشن کریں، ان سے جانیں کہ ان کے دل میں آپ کے لیے، آپ کی زندگی کے لیے کون سے بڑے پلانز ہیں. میرے عزیزوں، کبھی کبھی ہم خود نہیں جانتے کہ خدا ہماری زندگی کے لیے کیا چاہتا ہے، لیکن وہ ہمیشہ ہمارے لیے بہترین اور سب سے اچھی چیزیں چاہتا ہے. ہم نا امید ہو جاتے ہیں، لیکن وہ پر امید رہتا ہے کہ میرا بندہ ایک بار صرف ایک قدم میری طرف بڑھائے اور میں بڑھ کر اس کو تھام لوں گا اور اس کے ساتھ اس کو 10 سے 20 سے 30 قدم اس کے ساتھ لے کے اس کو آسمان کی بلندیوں تک چلوں گا. میرے خداوند خدا نے زندگیوں کو بدلنے کا یہ جو ہنر رکھا ہے، جو زندگیوں کو ٹرانسفارم کرنے کا جادو ان کے پاس ہے، یہ کلام مقدس میں چھپا ہوا ہے. میرے عزیزوں، کلام خدا کو اپنی زندگی کا چشمہ حیات بنا لیجئے، طرز حیات بنا لیجئے، اس کے اصولوں پر اپنی زندگی کو چلائیں تو آپ کی زندگی بھی تبدیل ہو جائے گی. سسٹر اوشا، بہت بہت شکریہ، آپ نے اپنی زندگی کی اتنی بڑی گواہی ہمارے ساتھ شیئر کی. خداوند آپ کو بہت سی برکات سے مزید مالا مال کرے، اپنے فضائل آپ کو عطا کرے. آپ کا بہت بہت شکریہ. گاڈ بلیس یو. میرے عزیزوں، آج ہم نے سیکھا کہ کس طرح ہم وقت کو غنیمت جان سکتے ہیں، کس طرح مقررہ وقت پر جب ہم کام کرتے ہیں، جب ہم وقت کی اہمیت کو پہچانتے ہیں اور وقت کے مطابق کام کرتے ہیں تو خداوند خدا ہماری زندگی میں بڑے بڑے کارنامے، بڑے بڑے معجزے کرتا ہے. میرے عزیزوں، وقت ایک ایسی چیز ہے کہ جب یہ گزر جاتا ہے تو یہ پلٹ کر واپس نہیں آتا. یہ وقت ہی ہے جب ہم وقت پر اپنے دل کو خداوند کے ساتھ لگا لیں. جب ہم بوڑھے ہو جائیں گے، جب ہمارے بدنوں میں طاقت نہیں رہے گی، تب تو ہم اپنے آپ کو خدا کے سپرد کر دیتے ہیں. لیکن جب ان بدنوں میں طاقت ہوتی ہے، جب ہم نوجوان ہوتے ہیں، تب ہم دنیا کی عیش و عشرت میں کھوئے ہوتے ہیں. میرے عزیزوں، نوجوانی کے یہ دن جو طاقت سے بھرپور ہیں، اپنے ان دنوں کو خداوند کے حضور رکھیں، اپنے ان دنوں کو خداوند کے ساتھ لگائیں. ان دنوں میں خداوند خدا کے کاموں میں اپنے آپ کو مصروف رکھیں تاکہ آپ کے آنے والے دن جب آپ بوڑھے ہو جائیں گے، جب آپ عمر رسیدہ ہو جائیں گے، تو تب آپ کو
परेशान ना होना पड़े, तब आपको खुदा से माफ़िया ना मांगनी पड़े कि हमने अपने अच्छे दिन आपके साथ नहीं गुजारे, क्योंकि जब अपना अच्छा वक्त आप खुदावंद को देंगे तो वो आप पर बुरा वक्त कभी आने ही नहीं देगा। मेरे अजीजों, इसी पैगाम के साथ मैं चाहूंगी आपसे इजाज़त। मैं मिलूंगी आपको एक नए प्रोग्राम में एक नई मेहमान के साथ। तब तक के लिए अपनी होस्ट सोनिया एंड्रूज को दीजिए इजाज़त। हमारी पूरी टीम को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। देखते रहें प्रोग्राम ख़वातीन बाइबल होशाना टीवी के संग। गॉड ब्लेस यू ऑल।